बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला बयान फरमाते हैं कि एक दिन हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर तशरीफ़ लाए। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने भूख और तंगदस्ती की शिकायत की और कहा कि 3 दिनों से खाना नहीं मिला। हज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने शकम मुबारक से कपड़ा उठाकर दिखाया कि 4 पत्थर शकम मुबारक पर बंधे हुए हैं। इसके बाद हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर से निकल कर एक तरफ को निकल गए। वसल्लम का क़ल्ब मुनव्वर बच्चों की भूख और प्यास के सबब इंतहाई गमज़दा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सराह में देखा कि एक अराबी अपने ऊँटों को पानी पिला रहा था। अराबी से इरशाद फरमाया कि तुम्हारा कोई ऐसा काम है जो मैं कर सकूँ? अराबी ने कहा, हाँ, मुझे एक काम करने वाले की ज़रूरत है। और फिर उस अराबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये काम बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कुएं से पानी निकाल कर मेरे ऊँटों को पिलाएं और हर डोल पर 3 खजूरें मज़दूरी दूंगा। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने डोल लिया और कुएं से पानी निकालना शुरू फरमाया। अचानक 9वें डोल पर रस्सी टूट गई और डोल कुएं में जा गिरा। हज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैरत से खड़े देखने लगे। अराबी गुस्से से भरा हुआ आया और नादस्ता हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे मुबारक पर एक तमाचा मार दिया और हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को 24 खजूरें दे दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुएं की जानिब अपना दस्त मुबारक बढ़ाकर डोर बाहर निकाल लिया और अराबी के सुपुर्द कर दिया। उस अराबी ने ये अजीब व गरीब मंजर देखा तो उस पर हैरानी की कैफियत तारी हो गई। वो अपने किए पर पशेमान हो गया। इस दौरान हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहाँ से तशरीफ़ ले गए। वो अराबी हैरान और शर्मसार खड़ा अपनी हरकत पर नादम खड़ा सोच रहा था। उसका दिल गवाही दे रहा था कि इसने जो ये मंजर देखा है वो यकीनन किसी नबी का फ़ेल ही हो सकता है। उसके दिल पर चोट लग चुकी थी। नबूवत की हकीकत उसके दिल पर आश्कार हो चुकी थी। उसने उसी वक्त अपने आप को सजा देने का फैसला कर लिया। उसने अपने मुंह से एक से एक छुरी निकाली और अपना वो हाथ जो उसने अभी करीम अलैहिस्सलाम के चेहरे मुबारक पर मारा था उसको काट कर रख दिया और जख्म के दर्द की शिद्दत से बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ा। थोड़ी देर के बाद लोग वहां से गुजरे तो उस अराबी को उस रात में पाया। उसके चेहरे पर पानी के छींटे मारकर उसे होश दिलाया गया। लोगों ने उससे पूछा कि क्या मामला हो गया। उसने कहा, मैंने दनाई और नासमझी की वजह से हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम को तमाचा मार दिया था। अब उसका हाथ को काट दिया है। लोग अराबी की बात सुनकर हैरान हुए। वो अराबी अपना कटा हुआ हाथ उठाकर हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के बैत अतर की जानिब चल दिया। रास्ते में उसे हज़रत अबू बकर सदीक, हज़रत उमर फारूक और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम से मिले। उन हज़रात ने अराबी से पूछा कि तुमने हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम से क्या चाहते हो? उसने जवाब दिया कि मुझे एक बहुत ही ज़रूरी काम है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर मौजूद थे। अराबी ने ज़ोर से पुकारा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला से फरमाया कि देखो कौन है। उन्होंने बताया कि एक अराबी है जिसका हाथ कटा हुआ है और उसने अपना दायां कटा हुआ हाथ बाएं हाथ पर रखा हुआ है और खून बह रहा है। हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम बाहर तशरीफ़ लाए तो अराबी माफ़ी का ख़वास्तगार हुआ। हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उससे पूछा, तुम्हें क्या हुआ? उसने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने गलती से आप लोगों के चेहरे मुबारक पर तमाचा मार दिया था, इसलिए मैंने अपना ये हाथ काट दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अराबी, इस्लाम कबूल कर लो ताकि तुम्हें सेहत अता हो। अराबी कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक आप पैगंबर बना के हैं, मेरा हाथ ठीक फरमा दीजिए। हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसका हाथ अपनी जगह पर रखा, अपना मुबारक अल्लाह आप दैन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ कर लगा दिया और वो तंदुरुस्त हो गया। अराबी का ये हाथ उस कदर मजबूत हो गया कि पहले से भी ज़्यादा ताकतवर था। अराबी की माँ भी उस वक्त वहाँ मौजूद थी। उसने ये मोइज़ा देखा तो उसने और अराबी दोनों ने कलमा इस्लाम पढ़ा और इस्लाम कबूल कर लिया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रवायत फरमाते हैं कि हज़रत उम्मे शरीक का ताल्लुक कबीला बनी दाऊद से था। जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो वो किसी ऐसे आदमी की तलाश में थी कि जो उन्हें हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में ले जाए। एक यहूदी से बात हुई, वो साथ चलने पर रज़ामंद हो गया। उसने कहा कि मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। हज़रत उम्मे शरीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने कहा, ज़रा ठहरो, मैं मशकी सा पानी भर लूँ। उस यहूदी ने कहा कि पानी मेरे पास मौजूद है। चुनांचे दोनों सफ़र पर रवाना हो गए। जब शाम हुई तो यहूदी अपनी सवारी से नीचे उतरा और दस्तरखान बिछा कर हज़रत उम्मे शरीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को खाने की दावत दी और उन्होंने फरमाया कि मैं तो पहले पानी पीऊँगी। इस पर यहूदी कहने लगा कि मैं तुझे उस वक्त तक हरगिज़ पानी नहीं दूंगा जब तक कि तू यहूदी मज़हब ना इख्तियार करे। हज़रत उम्मे शरीक ने जवाब दिया, मैं कभी भी यहूदियत इख्तियार ना करूँगी। ये कहकर आप रज़ी अल्लाह तआला अपने ऊँट की तरफ
نہیں اور اس کو باندھ دیا اور اس کے ساتھ ہی خود اس پر سر رکھ کر سو گئے۔ حضرت ام شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب میں سو گئی تو میں نے اپنی پیشانی پر ایک برتن کی خنکی کو محسوس کیا۔ میں نے دیکھا کہ شہد سے زیادہ میٹھا اور دودھ سے زیادہ سفید پانی موجود ہے۔ میں نے خوب جی بھر کر اسے پیا اور اپنی مشق میں پی بھر لیا۔ اس کے بعد میرے سامنے سے پانی والا برتن اٹھا لیا گیا اور وہ برتن آسمان میں غائب ہو گیا۔ جب صبح کے وقت میری آنکھ کھلی تو وہ یہودی میرے پاس آیا اور مجھ سے دریافت کیا، اے ام شریک کیا حال ہے؟ میں نے کہا خدا کی قسم اللہ تعالیٰ نے مجھے پانی پلایا۔ اس نے پوچھا پانی کہاں سے آیا؟ میں نے کہا آسمان سے مجھ پر پانی اتارا گیا اور پھر وہ آسمان میں ہی غائب ہو گیا۔ اس کے بعد ام شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت اقدس میں پہنچی اور اپنے آپ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ہبہ کر دیا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا نکاح حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا اور انہیں 30 سا یا جو دیے اور ارشاد فرمایا کہ ان کو کھاتے رہنا لیکن نہ پنا نہیں۔ حضرت ام شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھی کا برتن حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ہدیہ کے طور پر لائی تھی۔ انہوں نے اپنی کنیز سے کہا کہ اس کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں پہنچا دے۔ چنانچہ کنیز گھی کا برتن لے کر بارگاہ نبوی میں حاضر ہوئی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام نے وہ برتن لے کر اسے خالی کر دیا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اس برتن کو ڈانٹ لگائے بغیر لٹکا دینا۔ چنانچہ برتن کو حضرت ام شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں لٹکا دیا گیا۔ حضرت ام شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر تشریف لائیں تو دیکھا کہ برتن تو گھی سے بھرا ہوا ہے۔ انہوں نے اس کنیز سے کہا کہ میں نے تجھے گھی کا یہ برتن حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچانے کا کہا تھا۔ کنیز نے عرض کیا کہ میں تو لے کر گئی تھی اور میں نے اس کو آخر تک ٹپکایا تھا لیکن اس میں کچھ بھی نہیں تھا، اور حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تھا کہ اس کو لٹکا دینا اور برتن کا منہ نہ باندھنا۔ میں نے اسے لٹکا دیا۔ ایک مدت تک وہ اس برتن سے گھی نکال نکال کر کھاتے رہے اور جو بھی استعمال کرتے رہے، اور پھر ایک دن جو ناپے تو 30 سا سے کم نہ ہوئے تھے، چونکہ ناپ کے لیے تھے اس لیے اس کے بعد رفتہ رفتہ ختم ہو گئے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ زمانہ اسلام میں میرے اوپر 3 مصیبتیں نازل ہوئیں۔ ایک حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا وصال مبارک، دوسرے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، اور تیسرا توشہ دان کا ضائع ہو جانا۔ لوگوں نے پوچھا کہ توشہ دان کا کیا واقعہ ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک غزوہ میں تھے۔ مسلمانوں کے پاس کھانے کی قلت ہو گئی۔ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ تمہارے توشہ دان میں کچھ ہے؟ میں نے عرض کیا کچھ کھجوریں ہیں۔ ارشاد فرمایا میرے پاس لے آؤ۔ جب میں نے توشہ دان بارگاہ زیارت میں پیش کر دیا تو آپ نے چمڑے کا دسترخوان بچھایا اور توشہ دان میں سے مٹھی میں بھر کر وہ کھجوریں نکال لی، انہیں پھیلایا اور برکت کے لیے دعا کی۔ پھر ارشاد فرمایا 10 آدمیوں کو بلا لاؤ۔ چنانچہ 10 آدمی آئے اور خوب کھا کر چلے گئے۔ پھر 10 آدمی بلائے گئے اور وہ بھی پیٹ بھر کر چلے گئے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے لشکر کو پیٹ بھر کھجوریں کھلا دی۔ پھر مجھ سے ارشاد فرمایا یہ اپنی کھجوریں سنبھال کر رکھنا اور اس میں سے مٹھی بھر اپنے کھانے کے لیے نکال لیا کرنا، اسے الٹا نہ کر دینا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جتنی کھجوریں میں نے پیش کی تھی ان سے زیادہ مٹھی بھر اپنے کھانے کے لیے نکال لی۔ ان کھجوروں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور تک کھاتا رہا۔ افسوس، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے وقت وہ توشہ دان مجھ سے لوٹ لیا گیا۔ اس طرح وہ کھجوریں ختم ہو گئی اور میں اس برکت سے محروم ہو گیا۔ ایک روایت میں آیا ہے کہ میں نے توشہ دان کی کھجوریں 60 سا یعنی تقریباً 7 من تو لوگوں کو فی سبیل اللہ کھلا دی تھی۔ اللہ اکبر۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔